बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम व्यूअर्स, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप अल्लाह ताला के फजल व करम से खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको, आपके अहले खाना को हमेशा अपने ज़मान में रखे, आमीन। राह हिदायत व निजात के सिलसिले का व्लॉग अल कुरान व हदीस अपने यूट्यूब चैनल बशीर रशीदी से पेश कर रहा हूँ। रूहानी और कुरानी सिलसिले का ये व्लॉग जो सरासर बाइस खैर, बाइस बरकत और बाइस सवाब नूर हिदायत है, अल्लाह ताला की रज़ा के लिए, अवामुन्नास की आगाही के लिए मैं रोज़ाना की बुनियाद पर अपने इस चैनल पर बशीर रशीदी पर अपलोड करता हूँ। अल्लाह ताला मेरी ये काविश कबूल फरमाए। तो शुरू करते हैं आज का व्लॉग अल कुरान व हदीस। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उफ़्फ़िल लकुम वलिमा तअबुदून मिन दूनिल्लाह अफ़ला तअक़िलून। क़ालू हर्रिक़ूहु वंसुरू आलिहतकुम इन कुन्तुम फ़ाइलीन। क़ुलना या नारु कूनी बरदन व सलामन अला इब्राहीम व अरादू बिही कैदन फ़जअलनाहुमुल अख़्सरीन। वनज्जयनाहु व लूतन इलल अर्दिल्लती बारकना फ़ीहा लिल-आलमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरह अल-अंबिया आयात मुबारक 67 ता 71 की तिलावत की गई। इसका उर्दू तर्जुमा। उफ़्फ़िल लकुम वलिमा तअबुदून मिन दूनिल्लाह, तुफ़ है तुम पर और तुम्हारे इन माबूदों पर जिनकी तुम अल्लाह को छोड़कर पूजा कर रहे हो, क्या तुम कुछ भी अक्ल नहीं रखते? उन्होंने कहा, जला डालो इसको और हमायत करो अपने खुदाओं की अगर तुम्हें कुछ करना है। हमने कहा, ए आग ठंडी हो जा और सलामती बन जा इब्राहीम पर। वो चाहते थे कि इब्राहीम के साथ बुराई करें, मगर हमने इनको बुरी तरह नाकाम कर दिया और हम उसे और लूत को बचाकर उस सरजमीन की तरफ निकाल ले गए जिसमें हमने दुनिया वालों के लिए बरकतें रखी हैं। इन आयात मुबारका की तफसीर। ए आग ठंडी हो जा और सलामती बन जा इब्राहीम पर। अल्फाज साफ बता रहे हैं और सियाक व सबाक भी इस मफ़हूम की तायीद कर रहा है कि उन्होंने वाकई अपने इस फ़ैसले पर अमल किया और जब आग का अलाव तैयार करके उन्होंने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इसमें फेंका, तब अल्लाह ताला ने आग को हुक्म दिया कि वो इब्राहीम के लिए ठंडी हो जाए और बेज़रर बनकर रह जाए। बस सही तौर पर भी उन मौजज़ात में से एक है जो कुरान में बयान किए गए हैं। अगर कोई शख्स इन मौजज़ात की इसलिए तावीलें करता है कि इसके नज़दीक खुदा के लिए भी निज़ाम आलम के मामूल यानी रूटीन से हटकर कोई गैर मामूली काम करना मुमकिन नहीं है, तो आखिर वो खुदा को मानने ही की ज़हमत क्यों उठाता है? और अगर वो इस तरह की तावीलें इसलिए करता है कि जदीद ज़माने के नाम नहाद अक़लियत परस्त ऐसी बातों को मानने के लिए तैयार नहीं है, तो हम इससे पूछते हैं कि बंदा खुदा तेरे ऊपर
یہ فرض کس نے عائد کیا تھا کہ تو کسی نہ کسی طرح انہیں منوا کر ہی چھوڑے؟ جو شخص قرآن کو جیسا کہ وہ ہے ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، اسے اس کے حال پر چھوڑ دو۔ اسے منوانے کی خاطر قرآن کو اس کے خیالات کے مطابق ڈالنے کی کوشش کرنا، جبکہ قرآن کے الفاظ قدم قدم پر اس ڈھلائی کی مزاحمت کر رہے ہوں، آخر کس قسم کی تبلیغ ہے اور کون معقول آدمی اسے جائز سمجھ سکتا ہے؟ اور ہم اسے اور لوط کو بچا کر اس سرزمین کی طرف لے گئے۔ بائبل کے بیان کے مطابق حضرت ابراہیم کے 2 بھائی تھے، نحور اور حران۔ حضرت لوط اور ان کے بیٹے حضرت لوط حران کے بیٹے تھے۔ سورہ عنکبوت میں حضرت ابراہیم کا جو تذکرہ آیا ہے، اس سے بظاہر یہی معلوم ہوتا ہے کہ ان کی قوم میں سے صرف ایک حضرت لوط علیہ السلام ہی ان پر ایمان لائے تھے۔ اور جس سرزمین میں ہم نے دنیا والوں کے لیے برکتیں رکھی ہیں، یعنی شام و فلسطین کی سرزمین، اس کی برکتیں مادی بھی ہیں اور روحانی بھی۔ مادی حیثیت سے وہ دنیا کے زرخیز ترین علاقوں میں سے ہے، اور روحانی حیثیت سے وہ 2000 برس تک انبیاء علیہم السلام کا محبت رہی ہے۔ دنیا کی کسی دوسرے خطے میں اتنی کثرت سے انبیاء مبعوث نہیں ہوئے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدمی اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے، بس تمہارا ہر آدمی یہ ضرور دیکھے کہ وہ کس کے ساتھ دوستی کر رہا ہے۔ سنن ابی داؤد حدیث نمبر 4833۔ فوائد میں لکھا ہے کہ اس میں بھی دیندار لوگوں کے لیے کے ساتھ ہی دوستی کرنے کی ترغیب اور غیر دینداروں سے بچنے کی تاکید ہے۔ کئی اچھے بڑے لوگ بھی نیک اور دیندار لوگوں کی بجائے دنیا پرست لوگوں سے دوستی لگاتے ہیں، جو کسی بھی اعتبار سے اچھے بڑے لوگ بھی نیک اور دیندار لوگوں کی بجائے بے دین دنیا پرست لوگوں سے دوستی لگاتے ہیں، جو کسی بھی اعتبار سے صحیح نہیں ہے۔ محترم ویورز، آپ دیکھ رہے تھے اور سن رہے تھے راہ ہدایت و نجات کے سلسلے کا ولاگ القرآن و حدیث۔ آج کے ولاگ میں سورہ الانبیاء کی آیات مبارکہ 67 تا 71 کی تلاوت، ترجمہ اور تفسیر بیان کی گئی۔ اس کے علاوہ ایک حدیث مبارکہ بھی پیش کی گئی، اور روحانی اور قرآنی سلسلے کا یہ ولاگ جو سراسر باعث خیر، باعث برکت اور باعث ثواب، نور ہدایت بھی اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اور عوام الناس کی آگہی کے لیے میں نے اسے اپنے یوٹیوب چینل بشیر رشیدی سے پیش کیا۔ اللہ تعالیٰ میری یہ کام قبول فرمائے۔ اپنا بہت ہی خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں پیارے وطن، والدین، آباء و اجداد، دوست و احباب کے علاوہ اس ناشیز کو بھی شامل فرمائیں تو انتہائی شکر گزار ہوں گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے اہل خانہ کو ہمیشہ خوش رکھے، آباد رکھے، شاد باد رکھے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔